नाज़रीन ख़बरनी अपडेट जो सिलसिलो जारी आहे। सूबाई वज़ीर सईद गनी कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो आहे। अचो त हलो। तरीक़ेकार रहा है तो अक्सर मौक़ों पर यकीन का कि जहाँ कोई ऐसी सूरत डेवलप होने लगती है तो ख़वातीन को बच्चों को आगे कर देते हैं और फिर उनकी शील्ड बनाकर वो उस पर पॉइंट स्कोरिंग करते हैं। मुझे इस बात की जरूर वजाहत करनी है कि कल जो मैं देखता रहा टीवी पे एक जगह कहा गया कि किसी एक बच्चे की हलाकत हो गई है। उनके लीडर्स ने कहा। अब मुझे आप बताइए कि ये खबर कहाँ से निकली, कैसे निकली, कौन था बच्चा जो खुदा न खास्ता इस वाक़े में शायद कहते हैं हलाक हो गया। तो एक उन्होंने कहा कि इनके एक साथी की आंख ज़ाया हो गई है। फिर बाद में रात में इनके तर्जुमान का मैंने वो बयान पढ़ा। उन्होंने कहा कि हमारे एक साथी दौरान इलाज जिना हॉस्पिटल में इंतकाल कर गए। तो तीन चीज़ें मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ वक्त में मुख्तलिफ लोगों ने उनकी कही है। आप सबके इल्म है किसी बच्चे की डेथ नहीं हुई। इनके एक कोई है उम्मीदवार है, कारकुन है, हनीफ सूफी, उनकी आंख के करीब जख्म जरूर लगा लेकिन किसी हॉस्पिटल में उनके इलाज की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। किस हॉस्पिटल में गए, कहाँ से इलाज कराया है, किसी सरकारी अस्पताल से, बड़े हॉस्पिटल से कोई रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है। अल्लाह करे वो ठीक हो, मैं ये समझता हूँ कि वो ठीक होगी, जब भी शायद उनको ज़्यादा इलाज की जरूरत पड़ी होगी, लेकिन मुझे नहीं पता कहाँ से उन्होंने इलाज कराया। तीसरा जो उन्होंने कहा कि एक असलम साहब है जिनकी डेथ हो गई कि शायद वो आज नमाज़ जनाज़े में उन्होंने रखी है। जो बयान आया था तर्जुमान का वो ये था कि दौरान इलाज जिना हॉस्पिटल में उनकी डेथ हो गई। हमने पता कराया जिना हॉस्पिटल में नहीं, किसी भी सरकारी बड़े हॉस्पिटल में कोई शख्स जख्मी हालत में नहीं आया और जिना हॉस्पिटल में बिल्कुल भी नहीं आया। 3 अफराद आए थे जो मामूली जख्मी थे, जिनमें एक MP साहब भी शामिल थे और उनको उस वक्त रूटीन की ट्रीटमेंट करके उनको रिलीज कर दिया गया था और वो चले गए थे। असलम साहब के नाम का कोई पेशेंट जिना हॉस्पिटल में कल किसी वक्त आया ही नहीं और ना ही किसी की इस तरह से डेथ हुई। हमने मजीद मालूमात ली तो पता ये चला कि 8:30 बजे तकरीबन कल रात 8:30 बजे कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज में असलम साहब की आमद हुई है और वहाँ उनकी ट्रीटमेंट हुई है कुछ और उस ट्रीटमेंट के बाद उनको वहाँ से रेफर किया गया है NICVD में और NICVD वो पहुँचे हैं रात को 10:30 बजे और रात 10:30 बजे जब वो लाए गए हैं तो उनकी डेथ हो चुकी थी। अब जो ये कहते हैं कि वो जख्मी हो गए और तशद्दुद हो गया और उसके बाद उनकी डेथ हो गई तो पहला सवाल तो जहन में ये आता है कि अगर तो चीफ मिनिस्टर हाउस के पास या मेरिट के पास, PC के पास, मुल्क के पास कहीं इस मकाम पर उन पर तशद्दुद हुआ और जख्मी हो गया, उनकी तबीयत खराब हो गई तो मुझे आप ये बताइए कि यहाँ से किसी मरीज को ले जाने के लिए सिविल हॉस्पिटल आसान है, जिना हॉस्पिटल आसान है, NICVD आसान है या और कोई करीब का प्राइवेट हॉस्पिटल, बड़ा हॉस्पिटल वो आसान है या यहाँ से 15-16 किलोमीटर दूर कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज आसान है। तो मैं ये समझता हूँ, मुझे अफसोस है कि एक शख्स की जान गई किसी वजह से, चाहे वो अपनी बीमारी की वजह से गई हो, किसी वजह से गई हो, लेकिन जो तासुर दिया जा रहा है कि तशद्दुद की वजह से उनकी जान गई है। अब तक की जो मालूमात हमारे पास है इस चीज़ की कोई सबूत सामने नहीं है। मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ असलम साहब की फैमिली से कि हक़ाइक़ को सामने लाने के लिए चूँकि बहुत बड़ा एलिगेशन है हुकूमत के ऊपर या पुलिस के ऊपर कि उनके तशद्दुद से कोई एक शख्स हलाक हुआ है, मोहम्मद असलम साहब का पोस्टमार्टम कराने की वो इजाज़त दें। मैं ये हुकूमत सिंध की जानिब से उनकी फैमिली से दरख्वास्त कर रहा हूँ। वो इस वक्त ज़ाहिर के दुख में होंगे, तकलीफ में होंगे, लेकिन इस वाक़े की जो साफ और शफाफ तहकीकात
اس میں مدد فراہم کریں ہماری. اور اگر واقعی کل کے اس واقعے میں تشدد کی بنا پر ان کی جان گئی ہے تو پھر جو ذمہ دار لوگ تاکہ ان کے خلاف کارروائی کر سکیں. جو ایپریٹلی چیزیں ہمارے سامنے ہیں, جو ڈاکومنٹس ہمارے سامنے ہیں, اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ تشدد سے نہیں بلکہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور ان کو لے کر لایا گیا تھا کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز اور وہاں سے پھر ان کو جو ہے وہ یہاں لے کر آئے NICD. اچھا ایک اور چیز انہوں نے کہی, کل یہ سارا کہتے رہے کہ ہمارے سینکڑوں کارکن اور خواتین ہماری چیف منسٹر صاحب کی ہدایت پر ریلیز کر دیا گیا ہے. تو کوئی سینکڑوں ہزاروں لوگ گرفتاری ہوئے, کسی کو کوئی تھانے میں تشدد نہیں ہوا, کوئی واقعہ نہیں ہوا. میں یہ بات بار بار کہہ رہا ہوں کہ بدقسمتی سے کل بھی اگر آپ نے باتیں سنی ہو جس قسم کی باتیں کی جا رہی تھیں ان کے لیڈرس کی جانب سے, وہ صبح سندھ میں ایک مرتبہ پھر نسامیت کو ہوا دینے کے لیے پھیلائی جا رہی تھی, وہ باتیں کی جا رہی تھی جو نامناسب بات ہے. آپ کو بالکل گورنمنٹ کے قانون پر اعتراض ہے, آپ بالکل اعتراض اٹھائیے. آپ کو طویل ایاد میں اپنے کارکن کے قتل پر کوئی ایشوز ہے, آپ بتائیے کہ آپ کی تسلی کس طرح سے ہو سکتی ہے. ہم اس انداز میں اس کی تحقیقات کروائیں گے. جو کچھ کہا گیا تھا, جس طرح سے مقتول کی فیملی نے کہا اس طرح سے ساری چیزیں ہوئی. FIR ان کی مرضی سے ہوئی ہے, گرفتاری اس شخص کی ہوئی ہے جس نے قتل کیا. جو لوگ 2 اور معلوم ہے اس کی بھی کوششیں کی جا رہی ہے کہ گرفتار ہو جائے. شاید ان میں سے بھی ایک اور اریسٹ ہوا ہے. تحقیقات کہا جائے کہ وہ چلنے لائق نہ ہو, وہ تحقیقات جو ہے حیدرآباد کے SSP کے اندر کر دی گئی ہے. کہا جائے کہ SSP چلنے لائق ہٹا دیا جائے. اس دلیل کس طرح سے ہو سکتی ہے, ہم اس انداز میں اس کی تحقیقات کروائیں گے. جو کچھ کہا گیا تھا, جس طرح سے مقتول کی فیملی نے کہا اس طرح سے ساری چیزیں ہوئی. FIR ان کی مرضی سے ہوئی ہے, گرفتاری اس شخص کی ہوئی ہے جس نے قتل کیا. جو لوگ 2 اور معلوم ہے اس کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہے کہ گرفتار ہو جائے. شاید ان میں سے بھی ایک اور اریسٹ ہوا ہے. تحقیقات کہا جائے کہ چلنے لائق نہ ہو, وہ تحقیقات جو ہے حیدرآباد کے SSP کے اندر کر دی گئی ہے. کہا گیا کہ SSP چلنے لائق ہٹا دیا جائے, اس کا تبادلہ ہو گیا ہے. تو جو چیزیں ایک فیئر اور ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن کے لیے ہونی چاہیے تھی, جو کہا گیا وہ ہم نے پورا کیا ہے. اس پر بھی اگر کوئی چیز ہو بات ہو سکتی ہے, کہا جا سکتا ہے کہ مزید چیزیں ریکوائرڈ آپ کیجیے تاکہ جو مقتول ہے اس کی فیملی کو, اس کے لڑائی کو تسلی ہو اور اس کے ساتھ انصاف ہو سکے. لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے آپ علم ہے جماعت اسلامی سے ہماری ڈیلیگیشن جو ہے وہ بات کر رہا ہے, ہمارے مذاکرات جاری ہے. PSP نے اگر کوئی بات کی تو ان کے پاس بھی ہمارا ڈیلیگیشن چلا گیا. اگر ان سے بات ہو سکتی ہے تو ہم LPM سے PTI سے یہ بھی بات کر سکتے ہیں. لیکن اس قانون کو تو اس کا طریقہ یہ کہ بات کریں, اور بات کرنے کا بھی یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہمارے ساتھ بندوق رکھیں اور گئے آپ سے بیٹھ کے بات کریں. یہ طریقے کا مناسب نہیں ہے. پروٹیسٹ کیجیے, کر رہے ہیں. ماضی میں اس قسم کی جو چیزیں کی گئی ہیں اس سے بہت نقصان ہوا ہے. بے گنا لوگوں کی جانے گئی ہے, نفرتیں پیدا ہوئی. اس سے کراچی شہر کو نقصان ہوا ہے, صوبہ سندھ کو نقصان ہوا ہے, ہمارے پاکستان کو نقصان ہوا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی باقی ایشوز ہیں تو اس کا طریقہ یہ کہ بات کریں, اور بات کرنے کا بھی یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہمارے ساتھ بندوق رکھیں اور گئے آپ سے بیٹھ کے بات کریں. یہ طریقے کا مناسب نہیں ہے. پروٹیسٹ کیجیے, پرامن کیجیے, ہم بالکل آپ کے شہر کو تسلیم کرتے ہیں. اور اگر ہم نے صرف ریڈ گراؤنڈ پر آنے کی بنیاد پر کوئی سختی کرنی ہوتی ہے جماعت اسلامی پہ کرتے ہیں. ایک بیسک ہم اس پہ کرتے, ہم نے ان کو نہیں ہوتا. جماعت اسلامی نے کئی مرتبہ میں اشارہ بند کر دی, ہم نے وہ برداشت کیا, لوگ تکلیف میں رہے, ہم نے کچھ نہیں کیا. MPM بھی کل سارا فیصلہ کرنے شہریوں کو تکلیف ہوئی, ہم نے بالکل روکنے کی تو کوشش نہیں کی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر تو چیف منسٹر ہاؤس میں ویسے نارمل آتے ہیں تو شاید پہلے بھی لوگ آتے رہتے ہیں, کبھی کچھ نہیں ہوا. لیکن اس مرتبہ ہماری جو مجبوری بن گئی وہ PSL ٹیمس کا یہاں ٹھہرنا تھا, کی وجہ سے یہ کچھ ایکسٹ دیے گئے. میں بتا رہے تھے کہ بات کرنے کچھ راشد کا ریاست کرنے میں فرق ہوگا. ریاستی جبر سے دبانے کی کوشش نہیں کی ہے. جماعت اسلامی پچھلے 27 دن سے شہر کے مختلف علاقوں میں تجارت کرتی رہی ہے اور مختلف جماعتیں کرتی رہی ہیں, لیکن ہم نے کبھی رکاوٹ نہیں ڈالی. ہم نے ہمیشہ سیاسی جماعتوں کو ان کی قانونی حد تک فیسلٹیٹ کیا. کراچی شہر میں حکومت سندھ کی کاوشوں سے مٹی بہت
ہوئے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے اور یہ دنیا کو پتا تھا, وہ کہتے ہیں ہمیں پتا نہیں کہ کراچی کے 5 اسٹار ہوٹل موزمبیق میں نیچر کی تمام ٹیمیں جو ہیں ان کو وہاں بھیجایا گیا ہے, اور اس کو اتنا سیکور کیا گیا ہے کہ اس کو ایک بڑی کی شکل دی گئی ہے جس میں باہر کا آدمی اندر اور اندر کا آدمی باہر نہیں جا سکتا کسی پرمیشن کے بغیر. اور اس کے اطراف میں لوگوں کا جمع ہونا, تو تشدد ہونا, وہ ایک بہت بڑا سیکورٹی ایشو تھا. آپ کو معلوم ہے کہ ایم کیو کی جو سیاست ہے وہ کراچی میں دخل ہو چکی ہے. وہ اس کو زندہ کرنے کے لیے ہمیشہ لسانیت کے ساتھ سہارا دیتے ہیں. لسانیت کو فروغ دینے کے لیے وہ مختلف حکومتیں استعمال کرتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے شہری ان کی 30 سالہ کارکردگی کو دیکھ کر اب بہت باخبر ہو چکے ہیں. ان کو معلوم ہے کہ کراچی کے شہریوں کا جو وہ قتل عام کیا گیا, جو یہاں پہ نفرت پیدا کی گئی, اس کا نقصان کراچی کے شہریوں کو, کراچی کو بہت ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت نے بہت کوششیں کر کے, بہت اقدامات کر کے کراچی شہر کا امن بحال کیا ہے. اور کراچی کے لوگ اب کسی بھی قسم کی اس منفی سیاست کے رجحان میں نہیں آئیں گے. اور میں اپیل کرتا ہوں کراچی کے شہریوں سے کہ وہ قانون میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جو ہے وہ کسی بھی تشدد کو سپورٹ نہیں کرتی ہے. شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے حکومت سے ہر ممکن اقدامات کرے گی. اور جہاں تک بات یہ لوکل گورنمنٹ کی کرتے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ممکن دروازے مذاکرات کے لیے ہمیشہ کرے. ہم نے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی 2 سیٹنگ کی ہیں, ملاقاتیں کی ہیں, ان سے بات چیت کی ہے. ایک دفعہ ہم خود ان کے گھر میں لے جا کے بات چیت کر کے آئے, جب وہ دوسری دفعہ اسی اسمبلی بلڈنگ کے ہال دفتر میں ان کے ساتھ ملاقات کر کے مذاکرات کی ہیں. پھر پی ایس پی کے ساتھ بھی ان سے بات چیت کی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ اس قانون کے حوالے سے صوبائی وزیر بلدیات ناصر شاہ صاحب نے اس قانون کے بننے سے مہینہ پہلے تمام سیاسی جماعتوں کو خطوط میں لکھے تھے, ان سے ان کی رائے اور مشورے بھی لیے تھے. اور ہم تو یہ بل اسمبلی میں لے کے آئے, جبکہ تینوں جو ہمارے علاوہ صوبائی حکومتیں ہیں وہاں کی جو قانون ہے, لیکن بات یہ نہ جماعت اسلامی نہ ایک کی کی جائے, کوئی 2001 کی وہاں بات نہیں کی جاتی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا قانون 2001 سے بھی بہتر ہے اور 2013 سے بھی بہت بہتر ہے. اس میں عوام کے فلاح و بہبود کے لیے کئی قانون سازی اس میں کی گئی ہے, بہت زیادہ اس میں ان کے فنکشن رکھے گئے ہیں. تو اس کو بنیاد بنا کے لوگوں پر بات بنانا, اب شاید لوگ ان کے اس گمراہ پر نہیں آئیں گے. میں پھر اپیل کرتا ہوں کراچی شہریوں سے کہ پرامن رہیں اور ان کے کسی بھی قسم کے لسانے والے حاصل میں نہ آئیں. پاکستان پیپلز پارٹی صوبائی حکومت ان کو ہر ممکن مدد بھی فراہم کرے گی اور کافی بس یہاں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا, سعید بھائی نے اور بھائی نے کافی باتیں کر دی. جو ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا, مگر ایم کیو ایم ایز اے پارٹی ختم ہو چکی ہے. ان کو کراچی میں اپنی سیاسی بات دکھ چکی ہے. ماضی میں اگر آپ دیکھیں گے کنٹونمنٹ الیکشن جو ہوئے اس میں سب سے زیادہ جو جس پارٹی کو پڑے وہ نمبر 1 پیپلز پارٹی تھی, نمبر 2 پی ٹی آئی, نمبر 3 جماعت اسلامی, نمبر 4 جہاں یہاں ایک نیشنل اسمبلی سیٹ کا الیکشن ہوا تھا وہاں انڈین نمبر 6 پہ آئی. ان کو پی ایس پی سے بھی کم ووٹ پڑے. اب ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں رہ گیا کہ نفرتوں کی سیاست کیسے کریں جو ان کو نہیں کرنی چاہیے, اسپیشلی ایسے موقع پہ جہاں کراچی کی خوشیاں, کراچی کے ڈیلائٹس, کراچی سٹی آف لائٹس کہا جاتا تھا, وہ روشنیاں واپس آ رہی ہیں. اب دیکھیں جیسے وہ ایک ان کو جب جانا تھا پریس کلب, لاسٹ منٹ سی ایم ہاؤس بھی چینج کیا گیا. یہاں تک پریس کلب پہ ان کا جو ساؤنڈ سسٹم تھا جو جہاں اسپیچر ملی تھی وہ وہاں پہنچ گیا, آگے ان کی کارکنان وہاں پہنچ گئے, مگر لاسٹ منٹ انہوں نے روٹ چینج کر کے سی ایم ہاؤس کی طرف اپنا رخ کر دیا. ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ہوا. اس لیے ہم دیکھ چکے تھے کہ یہ میدان جو ہے لوکل گورنمنٹ کا جماعت اسلامی مار چکی ہے. ان
سے پہلے سٹنگس کر چکی ہے، ان سے پہلے کورٹ میں جا چکی ہے، اب یہاں MKM کو کوئی پوچھ نہیں رہا سر. تو یہ سب چیزیں اس وجہ سے نہیں، مگر یہاں سب یہی ریکویسٹ کروں گا میں MKM سے کہ اس قسم کی چیزیں نہیں لیں. یہاں کرکٹ واپس آئے، انٹرنیشنل پلیئر آئے ہیں، اور یہ سب چیزیں کرنے سے انٹرنیشنل پاکستان کا بہت نقصان ہو رہا ہے. اور ایسا نہیں ہو کہ لوگ کراچی کی شہری سوچنے کو مجبور ہو رہے ہیں کہ یہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہے، ان کی پاکستان کی زبان پہ ہے، کیا وہ نعرہ ان کے دل میں بھی ہے یا نہیں؟ تھینک پوری واپس سے جو واقعہ ہوا ہے اور اس پر معافی مانگے، ورنہ ان کی کراچی میں باقاعدہ طور پر بڑی دھمکی دی گئی ہے کی طرف سے. تو کیا ایک ملتقی وزیر کو کسی سیاسی جماعت کی طرف سے اس طرح کی دھمکی دی جا سکتی ہے؟ اس کو آپ قانونی طور سے نظر سے دیکھتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ذمہ دار پولیس تھی یا ورکر تھے، اس کی کوئی جوڈیشل انکوائری وغیرہ بھی کروائی گیا؟ بہت ساری چیزیں ہم نے پوچھی نہیں، لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ مطالبات ہوتے رہتے ہیں، اللہ استعفیٰ ہوتے، اس کا تو کچھ نہیں ہوگا، بہت سیریس ساری باتیں ہیں. لیکن وہ الگ پر بات کرتے کرتے انہوں نے پھر بہت ہی تعصب بھری زبان استعمال کی ہے اور بہت نفرت انگیز الفاظ انہوں نے استعمال کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کار کی ضرورت ہے. دوسری بات آپ پوچھ رہے ہیں کہ قصور پولیس کا تھا کس کا تھا، مطلب آپ کو بھی اور کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ساری چیز بتا چکا کیونکہ جہاں اس طرح کی کوئی ٹیمس ٹھیک ہوتی ہیں. اب میں پی ٹی والوں کو چیک کروں گا، جب یہ لاہور میں لیکچر ہوں گے اور وہاں جب کسی ہوٹل میں ٹیمیں کھیلیں گی تو وہاں اگر کوئی چلا جائے اس ہوٹل کے سامنے ہوا میں ہوگا چھتا لے کے مظاہرہ کرنے کے لیے، تو کیا اس کو کرنے کی اجازت دیں گے اور کہیں گے کہ ہمارا آگے بیٹھے؟ یہ صوبائی حکومت کا ایشو نہیں ہے، یہ کسی ایک سیاسی جماعت کا بھی ایشو نہیں ہے. پاکستان میں جب کرکٹ آئی ہے واپس اور اس کو سنبھالنا، ان کو یہ احساس دلانا کہ اگر پاکستان میں کرکٹ کھیلنے آ رہے ہیں تو آپ محفوظ رہیں گے، وہ سب کی ذمہ داری ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کل کا جو سارا احتجاج انٹینشنلی کیا گیا ہے. لیکن بچوں کو پتا ہے کہ وہ کس ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں کو بتایا گیا کہ کس نے تمہیں بتایا کہ تم وہاں ٹھہرے ہوئے. یہ ان کو پتا تھا کہ PSL کی ٹیمیں ٹھہری ہوئی ہیں اور اگر شاید اس قسم کی شرارت کریں گے تو بین الاقوامی طور پر جو ہے کہ ان کو کوریج مل جائے گی، ان کو اسپیس مل جائے گی. کیونکہ کراچی شہر میں یہ تماشا ہوا اور بہت سارے بین الاقوامی کھلاڑیوں نے کرکٹ کھیلنے سے انکار کر دیا اور PSL کے نتیجے منسوخ ہو گئے. یہ وہ چاہتے ہیں اپنے سے لائن حاصل کرنے کے لیے، اور اس کی قیمت چاہے پورے ملک کو ادا کرنی پڑے، پورے کراچی کے لوگوں کو ادا کرنی پڑے، پورا ملک شاید جو بدنام ہو جائے، لیکن ان کو باعث مل جائے کہ ہم نے جو ہے وہ بڑا کارنامہ کر دیا ہے. اور یہ تیسرے کو افسوس اس لیے ہو رہا ہے کہ PTI کے چیئرمین وزیر بھی جو ہے وہ بھی اس بات کو سوچے سمجھے بغیر کہ جو اقدام ایڈمنسٹریشن نے یہاں کیا ہے وہ پاکستان کے نام کو محفوظ کرنے کے لیے کیا ہے، پاکستان کے امیج کو دنیا بھر میں جو بہتری آئی ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا ہے. PSL کا جو انعقاد ہو رہا ہے اس کو ہم نے یقین بنانے کے لیے کیا کہ ہو جائے اور کسی شرط پسندی کی وجہ سے وہ یہاں سے خراب نہ ہو. اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بڑا اچھا کام امپل کرنے کی اور سب ہونے کر دو، اس کو ہٹا دو، اس کو ہٹا دو. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ PTI زیر نہیں دیتا ہے اس قسم کے کسی ایکشن کے خلاف احتجاج بھی کریں، آواز بھی اٹھائیں، اس لیے کہ یہ تو معلوم ہے کہ وسیم اختر کس طرح سے کہتا ہے جب وہ خود بشیر داخلہ تھا 12 مئی میں اور جب 50,000 آدمی کے سیاسی کارکنوں کا قتل ہوا تھا، کسی نے نہیں دیا تھا اپنے بات ہے، اور وہ آج بیٹھ کے کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ بڑے ہو گئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو پالیٹکس کرنے کا حق ہے، اپنی پولیٹیکل اسپیس ریگین کرنے کی کوشش کرنے کا پورا حق ہے، لیکن خدا کے لیے پاکستان کے نام کی قیمت پر نہ کریں. آپ نے پوری پریس کانفرنس میں صرف ایک کا ذکر نہیں کیا، وہ تھے رات کے نامعلوم افراد جنہوں نے پورے شہر کو بند کروایا، بند چھوڑ سے لے کر تمام پروٹیسٹ گئے. تو رینجرز کو بھی آپ پیسے دیتے ہیں شہر میں امن برقرار رکھنے کے لیے، آپ کی پولیس بھی ہے، اس کے باوجود یہ نامعلوم افراد کیسے آ گئے
सड़कों पर टायर जलाए, इस पर आपकी इंतजामिया कहाँ थी? आपने वहां तो लाठीचार्ज कर दिया, लेकिन जो शहरियों को फिर 4 साल के बाद दोबारा आजाद में मुतला करने के लिए लोग बाहर निकले थे, उनको क्यों नहीं पकड़ा? सिंध हुकूमत ने क्या उनको गिरफ्तार करने के हुक्म दिया है? अच्छा है, आपने पूछ लिया। पहली बात तो ये ना मालूम सबको मालूम है और मैं मान लेता हूँ उनके भी लोग थे, ये रिवायती तरीका उन्हीं का है, लेकिन मैंने कल भी कहा, मैं आज भी कहा, वो जमाना गुजर गया जिन्हें छुट्टी में रहते थे और पूरा शहर बदल जाता था, खौफ होते थे लोग, ये मारते थे लोगों को, कत्ल करते थे, इसमें मजबूर करते थे, दुकानें जलाते थे, इसलिए वो कारोबार भी करते थे। कल जब ये चीजें सारी हुई है शहर के कुछ इलाकों में, लेकिन एक चीज आप देखें, फर्क है वो ये है कि जब वहां पुलिस और रेंजर्स पहुंची तो ये चीजें खत्म हुई और बाजार दोबारा खुली है। देखिए बड़ी आसानी से उसको चल गया कि टायर जल गया, ये बंद, लेकिन 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर वो बाजारें जिनको ये जबरदस्ती बंद कराना चाहते थे वो कल ही खुल गई थी। आज भी मैंने लोगों से आके ऐलान किया हुआ है, ठीक है, उनका हक है, समझते हैं उनका काम को अगर मारा गया है तो उस पर वो बिल्कुल प्रोटेस्ट करें, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कराची के लोग अब बहुत थक चुके हैं और बहुत लोग नुकसान उठा रहे हैं। अब ये हरकतें करके आप उनको खौफजदा करके डरा के धमका के उनका कारोबार बंद करा सकते हैं, शहर को महफूज नहीं कर सकते हैं। तो ये कोशिश होती, पुलिस और रेंजर्स आई, अंदाजा है कि देखिए कितना बड़ा शहर है, हर दिल्ली के कोने पर तो पुलिस में रेंजर्स में नहीं खड़ा होता, लेकिन अगर कोई से इस तरह की इत्तलात आई है, कोई से वाक़यात हुए हैं तो वो फौरी तौर पर कार्रवाई नहीं हुई। ज़ाहिर है जो लोग थे, आप लोग खुद टीवी को चलाया, किसी वॉलेट का नाम था, किसी ने वास्ता लगाया था, तो वो टायर जला के फरार हो गया वहाँ से, वो मौजूद नहीं थे, लेकिन उनकी तलाश जारी है। था इस मुल्क में एक बना जिसके तहत ये नफरत अंगेजियां और ये सारी चीजें रोकी जानी थी। एपेक्स कमेटी का इजलास भी काफी टाइम से नहीं हो रहा। इस हवाले से आपने राब्ता किया है एजेंसी से या उनसे कि ये एक दफा फिर शहर को लिसानियत की तरफ और नफरत की तरफ धकेलने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह से कर्नल अयार में भी वाक़या हुआ और पीपल्स पार्टी की भी इसमें कि अगर फौरन वहाँ पे काबू किए जाते हालात या फिर यहाँ पर भी जिस तरह से हुआ तो पीपल्स पार्टी भी कहीं मिली भी तो नहीं है, अपनी दोनों की सियासत जुड़ी हुई है ना लिसानियत से। ये मुझे समझना है कि पीपल्स पार्टी को आपने कैसे जोड़ दिया है लिसानी की सियासत से। पीपल्स पार्टी तो इस लिसानी जंग की सबसे बड़ी विक्टिम है, कराची शहर के लोग उसके सबसे बड़े विक्टिम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा इस नफरत भरी सियासत के खिलाफ खड़ी रही है और आज भी आप देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोशिश यही है कि कराची शहर में, पूरे सूबा सिंध में जो साजिश हो रही है कि लोगों को लड़ाया जाए उसको नाकाम बनाए। मैं समझता हूँ कि जो इकदाम हमें करने की जरूरत थी हमने वो सारे किए हैं, मैंने उसकी तफसील बता दी है, लेकिन अगर कोई जिनका माजी इस बात से बड़ा हुआ हो कि वो लाशें ढूंढते हैं ताकि उस पर पॉलिटिक्स कर सकें और अपने नंबर बढ़ा सकें, तो बदकिस्मती से एक वाक़या टंगला हुआ। मैं फिर कह रहा हूँ कि वो पॉलिटिकल इशू नहीं है, एक खत्म हुआ है, जो हुआ है उसको उसी अंदाज में देखा जाना चाहिए, कार्रवाई हो रही है। और कल भी जो वाक़या हुआ है मैं तो कह रहा हूँ कि उसकी असलम साहब का पोस्टमार्टम होना चाहिए ताकि हक़ाइक़ सामने आए कि उनकी हलाकत की वजूहात क्या है। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें करें, बल्कि नेशनल इलेक्शन प्लान की बात कर रहे हैं, वो मरीन मकबूल पता नहीं कहाँ पर है इस वक्त, और ये वफाकी हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनती है और वो चंद वजूहों की भी जो उस किस्म के नारे लगाने वालों की हिमायत कर रहे हैं, उस किस्म की बातें करने वालों की हिमायत कर रहे हैं। और मैं ये बात बार बार कह रहा हूँ कि ये सब आपस में मिले हुए इसलिए कि ये नहीं चाहते। अब देखिए ना कल से ये सारी दास्तान चल रही है तो कहीं 350 अरब रुपए जो टैक्सेस पाकिस्तानी कौम पर लगाए गए उस पर बात हो रही है। कराची के लोगों को गैस पिछले 2 महीने से नहीं मिलेगी तो उस पर बात हो रही है। कराची की इंडस्ट्रीज को गैस नहीं मिल रही है, इंडस्ट्रीज बंद हो रही है, 66% एक्सपोर्ट करने वाली इंडस्ट्रीज मुतासर हो रही है, उस पर बात हो रही है। बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ उस पर बात नहीं हो रही, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ उस पर बात नहीं हो रही, दवाओं की कीमतें बढ़ रही उस पर बात नहीं हो रही, किसानों को खाद नहीं मिल रही, फसलें तबाह हो रही उस पर बात नहीं हो रही। ये बुनियादी तौर पर पीटीआई और एमक्यू का जीजे का एजेंडा है कि हम नॉन इश्यूज को इश्यूज बनाएं, नए नए इवेंट्स क्रिएट करें ताकि लोग जो इस हुकूमत की अजाब तले बदल में हैं वो चीज़ें लोगों को नजर आए। और बदकिस्मती से ये चीज़ हो रही। अगर पीपल्स पार्टी के दौर में पाकिस्तान का नंबर करप्शन इंडेक्स में 140 पे आ जाता तो 1.5 महीने तक मीडिया को ये खबर हटती नहीं। एक दिन बाद तो जिक्र हो रहा है कि ये इमरान खान की हुकूमत में करप्शन
इतिहास को पहुंचा दिए और पाकिस्तान का नंबर तारीख में बनी तो 40 को नहीं लेके चले गए, बात नहीं बनी। तो जिक्र हो रहा है कि ये इमरान खान की हुकूमत से करप्शन इतिहास को पहुंचा दिए और पाकिस्तान का नंबर तारीख में बनी तो 40 को नहीं लेके चले गए, बात नहीं होती है। ये बुनियादी चीजें हैं जिससे तवज्जो हटाने के लिए सोशल मीडिया की, और ये प्लान होते हैं सारे तय शुदा मंसूबे में तय किए जा रहे हैं। ना इनका मसला लोकल गवर्नमेंट है, ना इनका मसला कोई और है, इनका मसला वो लोगों की लान ताने के ऊपर होनी है। इनका मसला इलेक्शन में आने वाले इलेक्शन में उनकी उग्रता शिकस्त से जो नजर आ रही है उससे बचने के लिए सारे दावे किए जा रहे हैं। उसने एक जुमला कहा था कि वजनला हाउस भी कराची में है और बिलाल हाउस भी कराची में। इस तरह कारोबार में इस तरह तो आप समझे आदमी हैसियत है वजनला हाउस की, एक पार्टी का सरबराह इस तरह की स्टेट कराया जाए कि वजनला हाउस में अटैक कर सकते हैं, बिलाल हाउस में अटैक कर सकते हैं, तो आप उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने जा रहे हैं? देखिए ये मैंने आपको बताया ना, ये माइंडसेट है। और जो स्पेस उन्होंने खोदी है शहर में, उसको दोबारा हासिल करने के लिए ये नफरत की बातें करके उन लोगों को दोबारा खास करें और किस्म की ऐसी चीजें करवाएंगे जिसमें अलग तरह लोगों की जाने जाए और उन्हें कैश आए और अल्फाज में इस्तेमाल करेंगे। महाजनों के साथ नहीं हो गया, महाजनों के साथ नहीं हो गया, महाजनों के साथ नहीं होता, ये बार बार रिपीट करेंगे ताकि हम हमारे उर्दू बोलने वाले भाइयों को बहनों को खौफजदा करें और फिर उनको अपने साइड करने जाने में कोशिश करें। ये सारी बातें सीखी है, चाहे उसमें आफा खान हो, चाहे उसमें आफा गहमद हो, उसमें उनके पाकिस्तान हो और उस ये सारे उसी कोशिश में लगेंगे वो स्पेस किसी तरह बाजार से ले लेंगे, इंशाअल्लाह ताला को नहीं लेंगे। देखिए बिलाल हाउस जो है वो एक घर है, एक रिहायशी जगह है, हमारी पार्टी लीडरशिप का घर है। मुजाहिरा करने के लिए आप असेंबलियां भी जाते हैं, आप सी हाउस भी आते हैं, गवर्नर हाउस भी लोग जाते हैं, हर जगह जाते हैं, ठीक है, सरकारी इदारे हैं वहां पर जाकर चीजें हो सकती है। लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूं कि ये घरों पर जाकर एहतजाज करने की हिदायत न डाली जाए। घर यहाँ पर सिर्फ पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का नहीं है, घर में सबके हैं। अगर ये रिवायत पड़ेगी तो ये बहुत बुरी रिवायत होगी। कल को कोई पीटीआई के किसी लीडर के घर पे चला जाए, कल को कोई एमक्यू के किसी घर पे चला जाए, तो किसी और के घर पे चला जाए, ये अच्छी चीजें नहीं है। इससे मामला जो है वो मजीद खराब आपने कहा कि ने वोट ब्लॉक किया, आपने कहा वोट इस्तेमाल करना सबका आखिर गलत है और फिर रेड जोन का भी था। आप लोग स्पाइस फैक्ट्री को गुजर रहे हैं कराची से और फिर पंजाब में एंट्री होंगी तो वहां पे रोड बंद होंगे और फिर इस्लामाबाद जाएंगे तो वहां पे रेड जोन है। अगर यही सब कुछ जवाब बनाने की सिक्योरिटी और पार्लियामेंट और वो आपका प्रस्तुत करेंगे उस वक्त फिर क्या रिएक्शन होगा? देखिए आपसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब भी एहतजाज किया है इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा किया हमने, और मैं कभी इसी की मिसाल तो हमने भी किसान मार्च किया। हमने सोच समझकर ऐसी जगह का ताल्लुक किया कि जहां लोगों को कम से कम तकलीफ हो। हमने सोच समझकर उस वक्त का ताल्लुक किया कि लोगों को कम से कम तकलीफ हो। हमारी कोशिश थी कि वर्किंग डे है, शाम 5 बजे के बाद ट्रैफिक के पीक आवर होते हैं, हम अपना एहतजाज उससे बहुत पहले खत्म कर दें ताकि सारी सड़कें बंद हो जाए। और जिस जगह में किया उनको दिखा के ज्यादा मुतासर ट्रैफिक को नहीं किया, आसपास बल्कि एक ट्रेन में बनाए के चलता है, वो चलता रहा। जो सरकारी फरवरी की बात कर रहे हैं बिल्कुल हम यहाँ से जाएंगे और वो हमारा एक कारवां है, सड़क पर गुजरता जाएगा, बाकी शहर जो जो चलते रहेंगे, हम अपने कारवां में जाएंगे। हम कोई ऐसी सूरत पैदा नहीं करेंगे कहीं जाकर जिससे